नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खुसूसी प्रोग्राम मुबाहिसा में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाकर। आज के इस प्रोग्राम में मुल्क की सूरत हाल का जायज़ा लेंगे और इसके साथ साथ यानी पहलगाम हमले के बाद जिस तरह की सूरत हाल बनी और भारत की जानिब से ऑपरेशन सिंदूर किया गया, उसके बाद क्या हालात रहे और फिर जंग बंदी भी हुई। लेकिन इसके बाद भी यानी आज 18 मई की अगर हम बात करें तो मुख्तलिफ क़यास आराइयाँ और मुख्तलिफ तबसरे मीडिया में चलते रहे। अगरचे बाज़ाब्ता तौर पर इसकी तौसीक़ नहीं की गई कि जंग बंदी के हवाले से कोई तारीख़ हतमी तौर पर तय की गई थी, लेकिन बहरहाल मीडिया रिपोर्ट्स में बल्कि इंटरनेशनल मीडिया में सरहद पार के हवाले से, वहाँ की अफवाज के हवाले से ये बातें क़यास आराइयाँ ये चलती रहीं कि 18 में ये जंग बंदी का जो है आखिरी दिन था। बहरहाल भारतीय यानी सोर्स की तरफ से या फिर दिफाई ज़राए के हवाले से या फिर महकमे दिफा की जानिब से कोई इस हवाले से तौसीक़ नहीं की गई कि जंग बंदी के हवाले से कोई तारीख़ ख़त्मी, कोई एंड डेट जो है वो ऐलान की गई थी। बहरहाल DGMOs के सतह पर जो बातचीत आज होनी थी, इसकी भी रिपोर्ट्स आई मुकामी जम्मू कश्मीर की मीडिया के हवाले से, लेकिन वो भी नहीं हुई। तो बहरहाल क्या सूरत हाल है सरहदात की, उस हवाले से बात करेंगे, जंग बंदी के हवाले से बात करेंगे और फिर ऑपरेशन सिंदूर के जारी रहने और फिर मुख्तलिफ खदशात के पाए जाने के हवाले से उस पर भी आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे और मुल्क की सूरत हाल का जायज़ा लेंगे और इसी के साथ साथ वक्त तरमीमी क़ानून के हवाले से क्या कुछ पेश रफ्तें हुई हैं, क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट के ज़ेर दौरा है और 20 मई को इस पर जो है समाअत होगी, तो उस हवाले से बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हम रुख करेंगे हैदराबाद का और हैदराबाद में जो सानेहा पेश आया, हैदराबाद के तारीख़ी यानी पुराना शहर में चार मीनार के बिल्कुल करीब गुलजार हाउस के इलाके में एक सानेहा पेश आया। आतिशज़दगी के वाक़े में 17 लोगों की जान गई, जिसमें 8 बच्चे शामिल हैं, ख़वातीन शामिल हैं, यानी एक ही ख़ानदान के लोगों की जानें गई। बड़ा दर्दनाक वाक़या रहा। तो बहरहाल मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे साथ मौजूद मेहमान डॉक्टर सैयद इस्लामुद्दीन मुजाहिद साहब, प्रोफेसर पॉलिटिकल साइंस, सियासी तजियाकार, एडवोकेट, समाजी जहदकार। मैं डॉक्टर साहब का इस्तकबाल करता हूँ। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब मुख्तलिफ जिस तरह की सूरत हाल है कौमी, उस पर हम नज़र डालेंगे, लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगा कि यकीनन बड़ा दर्दनाक वाक़या पेश आया। हम अपनी जानिब से सारी 4TV न्यूज़ की टीम की जानिब से यकीनन ताज़ियत पेश करते हैं महलूकीन के वर्सा को, रिश्तेदारों को। आज की जो सूरत हाल रही डॉक्टर साहब, आज की सुबह हम ये कह सकते हैं कि चूँकि चार मीनार के बिल्कुल करीब में ये इमारत वाक़ है, 3 मंजिला श्री कृष्णा जो पर्ल्स है उसी के जो है अक़ब में अंदर जो है ऊपर ये इस मंजिल में जो है 3 मंजिला इमारत में आग लगी और देखते ही देखते यानी सुबह का वक्त था और अगरचे फायर ब्रिगेड को जो है इतला की गई, लेकिन उसके पहुंचने तक इतनी शदीद किस्म की जो है आग थी जिसकी वजह से एक ही ख़ानदान के 17 लोगों की जानें चली गई। बहरहाल बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, फिर इसके अलावा जो दीगर वज़रा हैं और दीगर जो कौमी लीडरान हैं मुकामी, वो जो है पहुँचे और उन्होंने ताज़ियत पेश की। जी डॉक्टर साहब। आज शहर हैदराबाद में जो अलमनाक वाक़या हुआ है आतिशज़दी का, यकीनन इस पर मैं समझता हूँ कि पूरे हैदराबादियों का दिल मग़मूम है और हम सब रंजीदा है। आज अलग सुबह 6:30 बजे के करीब ये सानेहा पेश आया और जिसके नतीजे में जैसा कि आपने कहा कि 17 अफराद की जानें चली गई, जिनमें 8 मासूम बच्चे भी हैं और फिर ख़वातीन भी हैं। तो बहरहाल ये बहुत ही दिलखराश वाक़या है और जिसकी बहरहाल हमको जो है ना बहुत ही अफसोस भी है और गम भी है इस पर। और ये वाक़या कैसे मुकाम पर हुआ, बिल्कुल चार मीनार के दामन में ये वाक़या हुआ है। तो लाजमी चीज़ है कि बहरहाल हम पूरे उन लोगों से जो ख़ानदान से, हमारी पसमंदगान से हम इज़हार ताज़ियत भी करते हैं और हम ये ख्वाहिश करेंगे लोगों से कि उनकी भरपूर मदद करें और हुकूमत की जानिब से भी जो कुछ एक्सग्रेशिया उनको मिल सकता है और जिस किस्म की सहूलतें उनको मिल सकती है वो बहरहाल मिलनी चाहिए। और फिर जो लोग ज़ख्मी हुए हैं उनकी जो है ना बर वक्त और मेयारी अंदाज में उनका इलाज भी होना चाहिए। अब जहाँ तक चूँकि ये वाक़या हुआ है उसकी तहक़ीक़ात हो रही है और इसमें अगर कोई महकमा अगर इसमें कसूरवार करार दिया जाता है तो लाजमी चीज़ है कि उस महकमे के ख़िलाफ़ भी कार्रवाई होनी चाहिए। इंसानी जानों का ज़िया बहरहाल हर एक के लिए तकलीफ़ दह बात होती है और बड़ी खुशी की बात यह है कि इसके अंदर जिन नौजवानों ने कूद कर जा अपनी जान की परवाह किए बग़ैर कुछ जानों को उन्होंने बचाया भी है और उसको भी हमने सोशल मीडिया पर देखा है। ख़ास तौर पर
ایک नौजवान जो जाहिद है, उन्होंने जो बयान दिया है, अगर ये बर वक्त मदद नहीं होती तो मैं समझता हूँ कि और भी वहाँ पर अमवात वाक़िफ़ हो जाती है। तो इस तरीके से ये मालूम होता है कि ऐसे नाजुक हालात के अंदर लोग निकल कर आते हैं बग़ैर किसी मजहबी भेदभाव के और बग़ैर किसी जो है ना तहफ़्फ़ुज़ात के लोगों की जानों की फ़िक्र करते हैं। तो बहरहाल इन नौजवानों को भी हौसला अफजाई हमको करनी चाहिए कि अब वो बर वक्त वहाँ पहुँचे और उन्होंने वहाँ मदद की है। तो बहरहाल हम यही दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनकी आत्मा को शांति दे और जो लोग बच चुके हैं उनको सब्र अता करे। जी, यकीन। डॉक्टर साहब, अब हम जंग की जो सूरत हाल जंग के यानी कि हम अगर देखें तो 7 मई को भारत की जानिब से जो ऑपरेशन किया गया था जिसको नाम ऑपरेशन सिंदूर दिया गया, जिसके बाद यानी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ पाकिस्तान में जिस तरह की कार्रवाइयाँ की गई जिसमें दहशतगर्दों के जो ठिकाने थे उनको निशाना बनाया गया, बहरहाल उसके बाद हमने देखा कि फिर जंग बंदी हुई। और अब जंग बंदी के बाद अगर हम देखें तो अब जबकि लोग अपने अपने घरों को लौट रहे हैं, सरहदी इलाकों की अगर हम बात करें तो लौट रहे हैं, लेकिन अब भी खदशात पाए जा रहे हैं कि ऑपरेशन जिस तरह से ख़ुद अगर हमारे वज़ीर दिफा की बात करें तो उन्होंने कहा है कि ऑपरेशन सिंदूर अभी ख़त्म नहीं हुआ है। तो क्या आपको लग रहा है कि अभी भी जो है खदशात बरकरार हैं, जबकि हम अपनी जानिब से ये भी कह रहे हैं कि हमने जो है एक भरपूर कार्रवाई की और दहशतगर्दों के ठिकानों को जो है हमने जो है उनको तबाह कर दिया, लेकिन साथ ही साथ ये भी कह रहे हैं कि हमारा जो ऑपरेशन है वो जारी वो सारी है। तो अब सरहदात पर जो रहने वाले लोग हैं वो एक इस्तिराब आमेज़ और एक तज़ब्ज़ुब से दो चार हैं कि वो किस तरह से मतलब वापस हों, अगरचे वापस बहुत सारे लोग हो चुके हैं। तो क्या आप देखते हैं कि ख़तरात और ख़दशात अभी भी बरकरार हैं? डॉक्टर साहब, बिल्कुल ये इसलिए कि देखिए 6 और 7 मई के दरमियानी शब जो ऑपरेशन सिंदूर का वाक़ा हुआ और उसके बाद आप देखते हैं कि 7 और 8 को बिल्कुल धमाकू सूरत हाल थी पूरे मुल्क में दोनों तरफ, क्योंकि हिंदुस्तान का ये दावा रहा कि उन्होंने भरपूर अंदाज में हमला किया और दहशतगर्दों के जितने ठिकाने थे उसको उन्होंने सफ़ेहस्ती से मिटा दिया। और फिर पाकिस्तान के कुछ इलाक़ों में और मकबूजा कश्मीर के इलाक़ों में भी जो है ना अमवात मिलने की इत्तला मिली थी हमको। लेकिन आप देखते हैं कि 3 दिन की घमासान जंग के फौरी बाद अचानक जो है ना जंगबंदी का ऐलान हो जाता है। अगर ये जंगबंदी का ऐलान अगर कोई एक मजबूत अंदाज में और बिल्कुल जो है ना दोनों ममालिक के दरमियान में कोई माहदे के ज़रिए होता तो हम समझते हैं कि ये शुकूक और शुबहात और ये खदशात जिसका आपने जिक्र किया है वो खदशात बाकी नहीं रहते हैं। चुनांचे आज भी एक खौफ का माहौल है, आज भी एक इस्तिराब का माहौल है, क्योंकि एक बात जो कही जा रही है ज़राए इब्लाग के ज़रिए से हम पढ़ रहे हैं कि ये जो जंग रुकी है ये अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मदाखलत की वजह से रुकी है। ये दोनों फ़रीक़ों के दरमियान में कोई ऐसा समझौता नहीं हुआ और जो है ना एक खुद एतमादी की कैफियत यहाँ पैदा नहीं हुई है। चुनांचे यही वजह है कि वज़ीर आज़म ने बाद में जो कौम से ख़िताब किया उसमें उन्होंने यही बात की है कि अभी जंग ख़त्म नहीं हुई है, हमने जो है ना एक कामयाब कार्रवाई तो की है लेकिन हमारी जंग उस वक्त तक चलती रहेगी जब तक कि वहाँ पर दहशतगर्दी का ख़ात्मा नहीं होगा। तो इस तरीके से अभी माहौल बिल्कुल जो है ना अगरचे कि थमा हुआ है, जिसको आप कह सकते हैं कि एक समंदर की खामोशी है। ये कब सैलाब आ सकता है हम कह नहीं सकते हैं। अब दोनों ममालिक किस किस्म का जो है सो इसके अंदर जंगबंदी का कोई माहदा करते हैं और जंगबंदी कितने अरसे के लिए होगी और किन किन इश्यूज़ पर गुफ्तगू होगी, ये बातें तो अभी पर्दे राज में हैं। आम लोगों तक ये बात नहीं पहुँच सकी है कि आखिर इसकी कोई डेट कोई मुकर्रर की गई है क्या। सिर्फ ये ऐलान आया और ये आप जानते हैं कि हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म के ऐलान से पहले अमेरिका के सदर ने ऐलान कर दिया सोशल मीडिया के ज़रिए कि मैंने जो है ना हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान में जो कशमकश चल रही है उसको मैंने ख़त्म करा दिया। चुनांचे आपने देखा कि सऊदी अरब जब गए तो उनका ये बयान, वहाँ से भी उन्होंने ये बयान जारी किया कि मैंने 2 न्यूक्लियर पावर ताकतों के दरमियान जंग को बंद करा दिया, अगर ये जंग चलती तो लाखों इंसान जो है ना उसके अंदर मारे जाते थे। तो ये जो बैरूनी मदाखलत का मामला हुआ ये बड़ा तशवीशनाक है, इसलिए कि हिंदुस्तान की खुद मुख्तारी और हिंदुस्तान की जो सालिमियत है अगर इस तरीके से बैरूनी के मशवरों पर और बैरूनी दबाव पर अगर हम अपनी ख़ारजा पॉलिसी को बदलेंगे तो हम समझते हैं कि ये हमारे लिए बहुत ही आइंदा जाकर एक यानी नुकसान का बाइस बन सकता है। क्यों? इसलिए कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पहली मरतबा हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान में तनाज़ात नहीं पैदा हुए, पहली मरतबा तसादुम के कैफियत नहीं आई, बल्कि इससे पहले भी जंगें हो चुकी है। अगर आप तारीख़ का मुताला करेंगे थोड़ा बहुत तो हम देखते हैं कि सबसे बड़ा, मैं एक वक्त कम है, सिर्फ एक मिसाल मैं आपके सामने 1971 की देता हूँ कि आप देखते हैं कि किस तरीके से उस दौर की वज़ीर आज़म मिसेस गांधी ने अमेरिका के दबाव को कबूल नहीं किया
اور انہوں نے امریکہ کے صدر کے یعنی وہاں پر ان کی موجودگی میں کہا کہ ہم آپ سے روابط رکھیں گے، آپ سے دوستی رکھیں گے، لیکن آپ کے دباؤ کو ہم قبول نہیں کریں گے۔ چنانچہ وہ اپنے موقف پر اٹل رہیں، اور جس کے نتیجے میں آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کو شکست فاش ہی نہیں ہوئی، بلکہ پاکستان کے 2 ٹکڑے ہو گئے اور ایک نیا ملک وجود میں آیا جس کو آپ بنگلہ دیش کہتے ہیں۔ اسی طریقے سے اٹل بہاری واجپئی کے دور میں بھی کارگل کا واقعہ ہوا۔ آپ جانتے ہیں کہ اٹل جی کا تعلق خود بی جے پی سے تھا، این ڈی اے کی حکومت تھی، لیکن انہوں نے بھی کوئی بیرونی دباؤ کو قبول نہیں کیا۔ نتیجے میں آپ دیکھتے ہیں کہ بڑی کامیابی ہم کو وہاں پر ملی ہے۔ تو اگر جنگ بندی یہاں کے عوام کو اعتماد میں لے کر اور کچھ سامنے کے جو دشمن سے جس نے حملہ ہم پر کیا ہے اس کو جو ہے نا پوری طریقے سے سبق سکھا کر جنگ بندی کی جاتی، تو ہم سمجھتے ہیں کہ لوگوں کے اندر جو تشویش پائی جاتی ہے، تشویش باقی نہیں رہتی، بلکہ ایک اطمینان سکون کا ماحول پایا جاتا ہے۔ چنانچہ آپ نے دیکھا کہ جب جنگ شروع ہوئی تو لوگوں میں حب الوطنی کا جذبات امنڈ آئے، اور لوگوں نے اعلان کیا کہ ہم خود جا کر سرحد پر اپنے فوجی بھائیوں کا ساتھ دیں گے اور شانہ بہ شانہ کھڑے رہ کے لڑیں گے۔ اور 3 دن تک یہ صورتحال رہی، لیکن چوتھے ہی دن جب اخبارات میں اور سوشل میڈیا میں یہ آ گیا کہ سب جنگ بندی ہو گئی، تو آپ نے دیکھا کہ اس پر لوگوں نے کوئی زیادہ خوشی کا اظہار نہیں کیا ہے۔ کیوں نہیں کیا؟ کہ ایک دم اچانک جنگ ہوتی بھی اور جنگ ختم بھی ہو جاتی ہے، تو یہ ذرا لوگوں کے لیے یعنی قبول کرنے والی بات نہیں تھی، اور اس کے ذریعے سے بہت سارے خدشات پیدا ہوئے۔ چنانچہ اپوزیشن پارٹیوں نے یہی بات کہی کہ آپ نے جب جنگ بندی کا اعلان کرنا ہی تھا آپ کو، تو سب سے پہلے تو آپ کو پارلیمنٹ کا اجلاس طلب کرنا چاہیے تھا، آپ کو جو ہے نا بتانا چاہیے تھا کہ امریکہ کے صدر نے یہ جو ہے سو مطالبہ کیا ہے، یا ان کی یہ تجویز ہے یا ان کا مشورہ ہے کہ ہم جو ہے سو جنگ کو ختم کریں، اور اس کے بعد جو ہے نا کوئی ایک فیصلہ کیا جاتا۔ تو اگرچہ کہ جنگ کا بند ہونا خوش آئند بات ہے، اور ہم نہیں چاہتے کہ اس طریقے سے کوئی ٹکراؤ رہے اور جنگ لیکن پرامن انداز میں ہو اور کچھ مسائل پر گفتگو ہو، اور یہ جنگ ایک یعنی مطلب ہمیشہ کے لیے جنگ بندی ہو جائے، تاکہ دونوں پڑوسی ملک کے اندر امن بھی قائم رہے اور دونوں پڑوسی ملک ایک ساتھ طور پر ترقی کر سکے۔ جی ڈاکٹر صاحب، اسی درمیان یعنی جموں کشمیر کی بعض لیڈرشپس کی جانب سے یہ بات آئی کہ جنگ بندی کا بہرحال انہوں نے خیر مقدم کیا، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ جو انڈیا کی میڈیا ہے وہ صرف جو ہے نہیں چاہتی کہ جنگ بندی ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ وہ لوگ جو ہے مطلب جنگ کو پسند کرتے ہیں وہ نہیں چاہتے کہ جنگ بندی ہو۔ انہوں نے اس کا خیر مقدم کیا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہا کہ ہم سے پوچھیں کہ کس طرح کی جو ہے صورتحال کا سامنا ہم کو ہوتا ہے، بالخصوص جو سرحدی علاقے ہیں، چاہے اس پار ہو چاہے اس پار ہو، بڑی تعداد میں جانیں گئی ہیں، عام لوگوں کی جانیں گئی، ان کی املاک تباہ و تاراج ہوئے، اور ان کے وہ جو ہے گھر جو ہے منہدم ہوئے، نقصان پہنچا، اور وہ بڑی تعداد میں جو ہے بے گھر ہوئے لوگ۔ تو یہ جو سچویشن ہے اس حوالے سے بہرحال آپ نے بھی کہا کہ خوش آئند بات ہے، لیکن دہشت گردی کے حوالے سے جو معاملہ ہے، جو دہشت گردی کے خلاف جس طرح سے وزیر دفاع نے کہا کہ یہ آپریشن ختم نہیں ہوا ہے، تو ایک جانب ہم یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو ہے دہشت گردوں کا صفایا کر دیا، 9 ٹھکانوں کو نشانہ بنایا، 100 دہشت گردوں کو مار دیا۔ تو یہ چیز جو ہے کہیں نہ کہیں یہی وجہ ہے، شاید میرے خیال سے اپوزیشن بھی سوال کر رہی ہے اور پارلیمنٹ کے اجلاس کا جو ہے مطالبہ کیا جا رہا ہے، وزیر اعظم نریندر مودی کی موجودگی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ تو کیا اس پر سیاست بھی شروع ہو گئی ہے ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیے، آپ پورے واقعے کو اگر آپ دیکھیں گے، جیسا کہ آپ نے کشمیریوں کا حوالہ دیا ہے، سب سے زیادہ تو مصیبت کا شکار کشمیر کے عوام ہو رہے ہیں، جی، جس میں ہندو بھی ہے اور مسلمان بھی ہے۔ ہم کوئی تخصیص نہیں کریں گے یہاں پر۔ آپ دیکھیں کہ 22 اپریل کو جو پہلگام کا سانحہ ہوا، اس کے بعد سے مسلسل کشمیریوں پر ایک آزمائش آ گئی ہے، کیونکہ دہشت گرد تو اپنا کام کر کے چلے گئے۔ اب اس کے اندر ہماری کتنی ناکامی رہی، ایک الگ موضوع ہے کہ جتنی وہاں پر جو سیکورٹی فورسز ہونا چاہیے تھا، جو سیاح وہاں پر آتے ہیں ان کی کس طریقے کا حفاظت کا انتظام ہونا چاہیے تھا، یہ بھی سوالات ابھر رہے۔ لیکن بہرحال اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ 22 اپریل سے لے کر آپ دیکھتے ہیں کہ 6 مئی تک بھی وہ لوگ آزمائش میں رہے، اور اس کے بعد جب یہاں سے حملہ ہوا، اور حملے کے بعد جو ہے نا پھر پاکستان نے جو ریٹیلیشن کیا، آپ دیکھ رہے ہیں کہ جموں پر بمباری ہوئی، اور کشمیر کے ہم نے جو ہے یہ کہا کہ جتنے بھی پاکستان نے حملے کیے، جو کوئی بھی ڈرونز کا استعمال کیا، میزائل داغنے کی کوشش کی، سب کو بھارت نے ناکام بنا دیا۔ جی نہیں، ناکام بنایا ہمارے پاس میڈیا کہہ رہا ہے، لیکن آفیشلی بھی بیان ہم مان لیتے ہیں۔ لیکن جیسا کہ میں نے آپ سے کہا کہ بھئی اگر ہندوستان یہ اعلان کر رہا ہے کہ صاحب ہم ابھی جنگ ختم نہیں کیے ہیں، خود وزیر اعظم کی جو 22 منٹ کی تقریر ہوئی ہے، اور اس میں انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ صاحب ٹیرر اور ٹاک برابر نہیں چل سکتے ہیں، دہشت گردی اور بات چیت، اور انہوں نے کہا کہ ٹیرر اور ٹریڈ اور جو ہے سو دہشت گردی نہیں چل سکتی ہے۔ پھر آگے انہوں نے کہا کہ خون اور پانی یہ دونوں ایک ساتھ نہیں بہ سکتے ہیں۔ تو یہ جو جملے انہوں نے استعمال کیے، جو اصطلاح استعمال کی، اس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ ہندوستان بہرحال اپنی جو ہے نا پوری جنگی تیاری پر موجود ہے۔
جب تک کہ دہشت گردی ختم نہیں ہوگی ہم پاکستان سے کوئی بات چیت نہیں کریں گے، ہم اس سے کوئی ٹریڈ نہیں کریں گے، کوئی تجارت نہیں کریں گے۔ تو اب یہاں پر سوال یہ آتا ہے کہ جو لوگ متاثر ہو رہے ہیں اس سے، جی لازمی چیز ہے کہ وہ سرحدی علاقے کے لوگ ہیں، اور وہاں پر جس قسم سے بھی جو بھی شرارتیں ہو رہی ہیں، جو بھی حملے ہو رہے ہیں، وہ ان کو فیس کرنا ہے۔ تو وہ لوگ جو باتیں ہمارے سامنے عوام کے سامنے لا رہے ہیں، تو لازمی چیز ہے کہ اس میں کچھ نہ کچھ سچائی ہوگی کہ صاحب یہ جنگ بندی کا تو اعلان ہو گیا ہے، لیکن لوگ ابھی بھی رات میں جو ہے نا آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر نکلنے سے گھبرا رہے ہیں، گھروں کے باہر یا گھر میں رہنے سے گھبرا رہے ہیں کہ کب نہیں معلوم کہ کوئی ڈرون کا وہاں پر حملہ ہو جائے، وہاں پر کوئی میزائل آ کر وہاں پر داغ دیا جائے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ بے فکر رہیں، اور پورا آشواسن جس کو کہا جاتا ہے وہ دیا جا رہا ہے، یہ سب زیادہ لیکن ایک قسم کی جو ہے بے چینی ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے، کیونکہ آپریشن جاری ہے کہا گیا ہے دہشت گردوں کے خلاف، اور پھر سرچ آپریشن وغیرہ وغیرہ ساری چیزیں۔ ڈاکٹر صاحب اسی کے ساتھ اب پتہ نہیں آگے کیا کس طرح کی ہماری پالیسی ہوگی، کس طرح کی جو ہے ہم ساتھ ہی ساتھ ڈیلیگیشنز کو ہم نے جو ہے روانہ کیا ہے جی، دنیا کے مختلف خطوں میں 7 ڈیلیگیشنز جو ہے جائیں گے، اور وہ اس کا سلسلہ شروع بھی ہو گیا ہے تاکہ دنیا کو اس بات سے جو ہے واقف کروایا جائے کہ بھارت کا موقف کیا ہے دہشت گردی کے خلاف اور پاکستان کا رول کیا ہے اس حوالے سے۔ جی ڈاکٹر صاحب اسی کے ساتھ میں آپ سے جاننا چاہوں گا، ملک میں یعنی وہ جو فوجی کرنل جس نے مطلب جس کی ساری دنیا میں جو ہے اس حوالے سے بات چل رہی تھی کہ کس طرح سے جو ہے وہ خود یہ آپریشن سندور میں جو ہے اس کا ایک کلیدی رول رہا، لیکن بھارت میں اور بھارت کے جو ہے ایک یعنی ایک وہ پارٹی جو رولنگ پارٹی ہے اس کے ایک وزیر کی جانب سے، وجے شاہ کی جانب سے جس طرح سے کمنٹ کیا گیا، جس طرح سے جو ہے ایک یعنی زبان کا استعمال کیا گیا، کیا کہیں گے آپ؟ مطلب یہ کیا کس چیز کو جو ہے یعنی ظاہر کرتا ہے؟ دیکھیے، ایک طرف تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب ملک سے محبت کا، ملک کے حب الوطنی کا آپ ثبوت دیجئے، جی، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب اس ملک میں پہلے ہے بعد میں مذہب ہے، جی، اور اگر یہ کرنل صوفیہ قریشی جو محاذ پر بھی ڈٹی رہی، پاکستان پر حملہ بھی انہوں نے کیا، اور اس کے بعد انہوں نے بریفنگ بھی کی، یہ سب سے اہم بات ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ فوج میں کئی بڑے بڑے اعلیٰ عہدیدار ہیں، لیکن حکومت نے اور فوج کے ذمہ داروں نے بہرحال ان کو عوام کے سامنے پیش کیا، اور پھر آپ دیکھتے ہیں کہ کس بہترین انداز میں انہوں نے بریفنگ کی، کس طریقے سے انہوں نے بتایا۔ اب آپ بتائیے کہ ان کے جملوں میں ایسی کیا غلط بات تھی، یا انہوں نے جو ہے نا کوئی مذہب کی بات کی وہاں پر، یا جو ہے سو اپنی طرف سے کوئی اس کے اندر اضافہ کیا ہے؟ جو کچھ حکومت کا موقف تھا اس کو انہوں نے واضح کیا۔ لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ بی جے پی کے جو مدھیہ پردیش کے منسٹر ہے انہوں نے کتنی گھٹیا گفتگو کی ہے۔ جی ہاں، اب اس پر ہم کو تبصرہ کرنے کی ضرورت اس واسطے نہیں ہے کہ جو ذہنی مریض ہوتا ہے، اور اس کو منسوخ کیا وزیر اعظم نریندر مودی سے، جی منسوخ کیا وزیر اعظم سے کہ کس طرح سے جو ہے بھیجا ہے وغیرہ وغیرہ۔ بہرحال جس طرح سے آپ نے کہا ریپیٹ ہم نہیں کر سکتے، نہیں ہاں نہیں، اب وہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ بھائی ان وزیر اعظم سے کیا، ہاں انہوں نے یہ کہا کہ بھائی وہاں کی جو ہے نا وہ آ کر پاکستان کے دہشت گردوں نے ہماری بیٹیوں کو مارا، اور ہم نے جو ہے نا انہی کی بہن کو یہاں سے وہاں پر بھیجا ہے۔ تو یہ کتنی غلط بات ہے، یعنی آپ صوفیہ قریشی کو بجائے ہندوستان کے فوجی بہادروں سے ملانے کے آپ قاتلوں سے ان کو ملا رہے ہیں، ایسے لوگوں سے ملا رہے ہیں جو دہشت گرد ہیں۔ تو لازمی چیز ہے کہ بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ ہائی کورٹ نے اس پر جو ہے نا فوری ایکشن لیا، سوموٹو باضابطہ، اور جو ہے سو ان کے معافی مانگنے کے باوجود آپ دیکھتے ہیں کہ ان پر کیس رجسٹر ہوا اور ان کی گرفتاری عمل میں آئی، الگ بات ہے قانونی طور پر۔ لیکن میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں، اس سے آپ ذہنیت کو سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ اگر ایک طبقہ اپنی جان پر کھیل کر بھی ملک کی حفاظت کرتا ہے تو اس کو بھی یہ لوگ برداشت کرنے کے تیار نہیں ہیں، اور ان پر مختلف قسم کے الزامات لگا دیے جاتے ہیں۔ تو یہ ذہنیت جب تک کہ ختم نہیں ہوگی، آپ اس ملک کے اندر جو ہے نا کوئی جو ہے سو فرقہ وارانہ ہم آہنگی کا ماحول نہیں پیدا کر سکتے ہیں۔ ایک ذمہ دار وزیر کا یہ کہنا، اور اسی دوران میں ایک اور صاحب نے بھی بی جے پی کے لیڈر نے کہہ دیا کہ فوج ہے، قوم ہے، یہ سب جو ہے نا وزیر اعظم کے قدموں پر ٹک جاتی ہے۔ تو یہ بھی آپ بتائیے کیسا جملہ ہے جو کہا جا رہا ہے، جبکہ آپ جانتے ہیں کہ ہندوستان کی فوج کو ہر شخص جو ہے نا خراج تحسین پیش کرتا ہے، اور واقعی ان کی جو قربانیاں ہیں اس کو جو ہے سو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ناقابل فراموش قربانیاں ہیں۔ تو ایسے موقع پر مذہب کی بنیاد پر کسی کو نشانہ بنانا، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ گھٹیا حرکت اور کچھ نہیں ہو سکتی ہے، اور ہم کو امید ہے کہ اہل ملک نے جس قسم کا ریاکشن اس پر دیا وہ بھی قابل مبارکباد ہے۔ چند ایک لوگوں کو چھوڑ کر جو زعفرانی ذہنیت رکھتے ہیں، ایک بڑی اکثریت نے اس تبصرے پر بہرحال ان کو جو ہے سو یعنی ان کی مذمت کی، اور پھر قانونی کارروائی بھی ان کے خلاف کی گئی ہے۔ اب قانون لازمی چونکہ وہ منسٹر ہیں، اب ان کی حکومت وہاں پر موجود ہے، اب ان کو کوئی گرفتار بھی کیا گیا تو ان کو چھوڑ بھی دیا گیا، اور ان پر ایک معمولی دفعات لگا دیے گئے۔ لیکن اس سے یہ ظاہر ہو جاتا ہے کہ بہرحال سماج کے اندر، ہمارے ملک کے اندر بڑے بڑے عہدوں پر پہنچنے کے بعد بھی لوگوں کی ذہنیت نہیں بدلتی ہے، جبکہ وزیر نے حلف لیا ہے
کہ میں اس ملک کے دستور کے مطابق کام کروں گا, ملک کے تمام طبقوں کا میں خیال رکھوں گا, کوئی اس کے اندر بھید بھاؤ نہیں کروں گا. یہ الفاظ ہے حلف لینے کے باضابطہ, لیکن اس قسم کا زہریلا بیان انہوں نے دے دیا, اور جس کی بہرحال ہم مذمت کرتے ہیں. اور ایسے عناصر سے نپٹنا خود برسر اقتدار پارٹی کا کام ہے. محض جو ہے سو اس کی مذمت کافی نہیں ہے. بی جے پی نے کہہ دیا ہم لا تعلق اس بیان سے, اس سے معاملہ حل نہیں ہوتا ہے. ان کو وزارت سے برطرف کر دینا چاہیے تھا, پارٹی سے ان کو برطرف کر دینا چاہیے تھا. لازمی چیز ہے کہ اس سے ان کی اپنی پارٹی کا بھی امیج گیا ہے, ان کی اپنی حکومت کا بھی امیج متاثر ہوتا ہے. تو صرف لفاظی سے کام چلنے والا نہیں ہے. جو کوئی بھی شخص اس قسم کی جو ہے نا زہریلے بیانات دیتا ہے اس پر جو ہے نا بہرحال اس کو کڑی سزا ملنی چاہیے. ڈاکٹر صاحب, کیا پہلگام کا جو حملہ ہوا تھا جس میں نام پوچھنے کا جو معاملہ سامنے آیا, تو آپ کو نہیں لگتا کہ صرف یہ لوگوں کی جانیں لے لینا جو وہاں موجود تھے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ملک میں ایک فرقہ وارانہ جو ہے ایک کشیدگی پیدا کرنا, ایک نفرت پیدا کرنا, یہ ایک دہشت گردانہ مطلب شدید نوعیت کی کوشش تھی جس کو ناکام بنایا گیا. اور ناکام بنایا گیا تو کس طرح سے, میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ کس طرح سے جو ہے وہ ناکام بنانے کے لیے وہ سارے عوامل بنے جس کی وجہ سے وہ جو کچھ بھی ان کے جو ہے مذموم ارادے تھے وہ ناکام ہوئے. جی ڈاکٹر صاحب. دیکھیے, اس سے پہلے بھی ہم گفتگو کر چکے ہیں پہلگام سانحے کے واقعے پر, کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ بالکل ایک بزدلانہ کارروائی تھی. یہ یقیناً ایک دہشت گردی کا جو واقعہ ہوا ہے یہ انسانیت کو شرمسار کرنے والا واقعہ ہے. اب یہ سوال یہ ہے کہ انہوں نے مذہب پوچھ کر مارا ہے, تو اب اس کی تحقیق ہونی چاہیے پوری طریقے سے. اس کے بعد تحقیقات کے حوالے سے تو یہ کہا گیا سارے دیش سے, جب بھی سوال اٹھایا گیا کہ یہ تحقیقات کے بعد مطلب این آئی اے کے سپورٹ کر دی گئی ہے, وہ کریں گے. لیکن سب سے پہلے ہم جانتے ہیں, واضح طور پر کہہ دیا گیا کہ اس کا جو ہے اصل ذمہ دار کون ہے اور اس کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں. یہ آفیشیل ہمارا جو ہے ایک موقف ہے. تو اب اس پر سوال بھی مطلب ناقابل قبول ہے. وہ صورتحال اس وقت ہے, اپوزیشن کرتے ہوئے رہ گئی. اس نے کہا کہ بھائی ٹھیک ہے, ہم آپ کے ساتھ ٹھہرے ہیں, آپ جس کو ذمہ دار ٹھہرے قرار دے رہے ہیں آپ اس کے خلاف کارروائی کریں. لیکن یہاں پر میرا سوال یہ بھی ہے کہ وہ جو کوشش کی گئی تھی اس کے حوالے سے جو کشمیریوں کا رد عمل سامنے آیا, جو ملک بھر کے مسلمانوں کا میں کہوں گا آپ سے کہ جو رد عمل سامنے آیا, اس کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ نہیں, یہ تو بہت ہی حوصلہ افزا رد عمل سامنے آیا. جی دیکھیے کہ وہ جو چند دہشت گرد تھے جنہوں نے 26 بے گناہ لوگوں کی جانیں لے لی, لیکن آپ جانتے ہیں کہ پورے کشمیری 35 سال میں پہلی مرتبہ آپ دیکھتے ہیں کہ سڑکوں پر نکلے, انہوں نے احتجاج کیا, اپنے کاروبار کو بند رکھا. پھر وہاں پر پہلگام میں جس وادی میں یہ واقعہ پیش آیا, اور جو لوگ زخمی وہاں پر تھے یا جو لوگ وہ محفوظ ہو گئے تھے ان کو اپنی پیٹھ پر بٹھا کر, اپنے گھوڑوں پر بٹھا کر وہ جو ہے سو جان دے دی. ہاں, اور اس میں ایک کی جان سید عادل کی جان بھی چلی گئی. تو اب آپ جانتے ہیں کہ جان دینا کو معمولی بات نہیں تھی, وہ اپنے آپ کو بچا سکتا تھا, اور اس کو جو ہے لیکن اس نے جو ہے سیاحوں کو بچانے کی خاطر اپنی جان دے دی. اور دہشت گردوں نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ مسلمان ہیں, تو ان کے پاس مذہب کا کوئی تصور نہیں تھا. مسلمان کو اگر مسلمان مارا تھا, بتائیے اس سے بڑھ کر بدبختی کی کیا بات ہو سکتی ہے. تو ہم تو کہتے ہیں کہ صاحب اس کو آپ اسلام سے مت جوڑیے, آپ اس دہشت گرد کو یہ مت کہیے کہ وہ مسلمان تھا, کیونکہ اسلام تو اس بات کی تعلیم نہیں دیتا ہے. چنانچہ وہاں جو لوگ مدد کیے ہیں, میں آپ کو بتاؤں کہ سیاحوں کے لیے اپنے سیاحوں کے گھروں کو کھول دیا, ان کو اسٹیشن تک پہنچایا, فری کر دیا. اچھا, یہ سب ہوا. ہونے کے بعد جو بچ کر جو لوگ آئے ان کے تاثرات دیکھیے. جس عورت نے اپنے شوہر کو کھو دیا ہے اس کا بیان آپ دیکھ لیجیے. جو کرنل تھا فوجی, اس نے کہا کہ صاحب اس مسئلے کو آپ ہندو مسلم مسئلہ بند بنائیے, سمجھے نا, اس سے جو ہے ملک کے اندر تناؤ پیدا ہوگا. تمل ناڈو کی ایک خاتون نے کہا کہ بھائی میں نے اپنے باپ کو کھو دیا ہے, لیکن میں نے 2 بھائیوں کو کشمیر میں پایا ہے جو مجھے پوری طریقے سے مدد کرتے رہے, ایئرپورٹ تک لا کر میرے کو پہنچائے ہیں. ایسے کئی بیانات آئے. تو یہ جو حوصلہ افزا چیز ہم دیکھ رہے ہیں کہ اتنے سب کچھ سانحہ ہونے کے باوجود بھی لوگوں کے ذہن میں بات ہوئی کہ بھئی دہشت گردی کا کسی مذہب سے تعلق نہیں ہوتا ہے. چنانچہ کشمیر میں جو رد عمل ہوا, اور اس کا سبھی سیاسی پارٹیوں نے, مذہبی قائدین نے کہا کہ پہلی مرتبہ کشمیری اس قدر غم کا شکار ہو گئے ہیں, اور اس طریقے سے ان پر جو گزری ہے اس کو ہم الفاظ میں نہیں بیان کر سکتے. اب آپ دیکھیے کہ ان کے پورے کاروبار ٹھپ ہو گئے وہاں پر, جو بڑے زمانے کے بعد ٹوریزم کا ایک شعبہ وہاں پہ چل رہا تھا. اب لازمی چیز ہے کہ خوف, ان دنوں میں تو کافی جو ہے اب ایک خوف کا ماحول ہے. واقعہ پہلگام کا, اس کے بعد آپ کا آپریشن سندور ہوگا. آپ بتائیے ان کے کیا صورتحال ہے, ان کی معاش کا ایک بڑا مسئلہ پیدا ہوگا وہاں پر. لیکن اس کے باوجود آپ جانتے ہیں کہ کشمیریوں نے کبھی بھی اس واقعے کی جو کوئی تائید نہیں کی. کسی نے یہ نہیں کہا کہ بھئی ایک اچھی چیز ہوئی, بلکہ ہر ایک نے اس پر غم کا اظہار کیا. اور جہاں تک مسلمانوں کی بات ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ پورے ہندوستان میں
इस पर जो है ना रद्दअमल हमारे सामने आया, सारी जमातों ने, सारी तंजीमों ने जो है उसको मजम्मत बयान दिया, और बाज़ाब्ता अमली तौर पर जो कुछ भी कोशिश हो सकती है, रैलियाँ निकाली गई अमन के क़याम के लिए, सारी चीज़ें हुई। लेकिन तस्वीर का दूसरा रुख ये है कि नेशनल मीडिया ने बहरहाल कोशिश की इस बात की कि इसको एक फ़िरक़ावाराना रंग दे दिया जाए और इसको एक हिंदू मुस्लिम में तब्दील कर दिया जाए। चुनांचे इसकी बड़ी पब्लिसिटी रही कि साहब उन्होंने नाम पूछ कर मारा। मेरा यह कहना है कि दहशतगर्द का इतना टाइम मिल सकता है कि वो साहब किसी का नाम भी पूछे, मज़हब भी पूछे और उसके बाद उसका कत्ल करे, तो ये सारी चीज़ें तहक़ीक़ात में आएंगी। और जैसा कि आपने कहा कि भाई अब माहौल ऐसा बना दिया गया कि अगर आप कोई सवाल कर रहे हैं तो आपका भी शुमार गद्दारों में हो जा रहा है। ये बड़ी अफसोसनाक बात है। आपने देखा कई यूट्यूबर्स और कई जो है सो आपके तज्जिया निगार हैं, अब उनको गैर ज़रूरी के जैसे हरासा किया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है। तो हमारा कहना यह है कि हुकूमत को ये देखना चाहिए कि भाई वाकई जो दहशतगर्द का वाक़ा हुआ है उन दहशतगर्दों को आप यकीनन इबरतनाक सज़ा दीजिए, इंटरनेशनल कोर्ट में उनका मुकदमा चलाइए, इंटरनेशनल दबाव आप पाकिस्तान पर डालिए कि वो इन दहशतगर्दों को हमारे हवाले कर दे, और पाकिस्तान से ये भी मुतालबा किया जाए कि वो इस किस्म के दहशतगर्दाना अड्डों को अपने तौर पर ख़त्म कर दे, या फिर बैनुल-अक़वामी सतह पर अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा करके उन सारी चीज़ों को ख़त्म हम कर सकते हैं। लेकिन उसके ज़रिए से आप मुल्क की फ़िज़ा को अगर मुतासिर करेंगे तो लाजमी चीज़ है कि इससे मुल्क का नुकसान होगा। मुल्क के अंदर अवाम में जो है ना एक किस्म की जो फिर एक बेचैनी पैदा हो जाएगी, क्योंकि दहशतगर्दी का कोई मज़हब नहीं होता है, दहशतगर्द किसी मज़हब का अलंबरदार नहीं होता है। यकीनन डॉक्टर साहब, यहाँ पर एक सवाल, अब ब्रेक पर हम 2 मिनट में जाएंगे, लेकिन उससे ये शायद ब्रेक के बाद भी जो है इस पर जो है आप रोशनी डाल सकते हैं। लेकिन सवाल यहाँ पर ये है कि दहशतगर्दी से हम क्या मतलब अक्स कर रहे हैं। अब हमारे डेलीगेशंस की बात करें तो वो दुनिया को ख़ायल करने के लिए जा रहे हैं कि हमारी लड़ाई दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ है, दहशतगर्दों को जो यानी पनाह दे रहे हैं या पुष्पनाही जो है उनकी कर रहे हैं, हम उनको जो है ज़ाहिर करने के लिए, हमारे मौक़िफ़ को जो है पेश करने के लिए जो है दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक का दौरा कर रहे हैं हमारे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं। लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि हम जिनके पास जा रहे हैं, बहुत सारे वो ममालिक हैं जिनके राज तौर पर जो है पाकिस्तान से बड़े अच्छे ताल्लुक़ात हैं जी। दूसरी चीज़ ये है, अगर हम अमेरिका की बात करें तो फिर अमेरिका का ही खुद जो है दहशतगर्दी के हवाले से उनके पास जो है क्या इसकी डेफिनेशन है। यानी कल तक जो किसी को जो है दहशतगर्द करार देते थे वो आज उनसे जो है डील कर रहे हैं, उनकी जो है तारीफ़ कर रहे हैं। अगर हम बात करें सीरिया की, अहमद अशरा की बात करें तो यही अमेरिका था जिसने जो है उनके सर पर इनाम रखा था अल-कायदा से ताल्लुकात होने की बुनियाद पर। आज बाज़ाब्ता तौर पर डोनाल्ड ट्रंप उसकी तारीफ़ करते हैं, और जो है बाज़ाब्ता जितने सैंक्शंस थे सीरिया पर हटा दिए जाते हैं। और हम यानी कल तक जिनको दहशतगर्द करार देते थे तालिबान, हमारे वज़ीर ख़ारजा उनसे जो है बात करते हैं। मतलब ये एक कन्फ्यूजन है लोगों के दरमियान कि हमारे जो डेलीगेशंस हैं वो जाएंगे, जिनके पास जाएंगे उनके ख़ुद के ताल्लुकात जो हैं दहशतगर्द जिनको कहा जाता रहा है, ख़ुद उन्होंने डिक्लेयर किया है, उनके साथ ताल्लुकात हैं। और जिस मुल्क के हवाले से हम चाहते हैं कि क़ायल करें, उनके साथ उनके बहुत ही अच्छे ताल्लुकात हैं और बाज़ाब्ता जो तौर पर फंडिंग्स हैं वगैरह वगैरह सारी चीज़ें हैं। तो फिर हम किस चीज़ को क़ायल करने के लिए जो है जा रहे हैं, और दहशतगर्दी के हवाले से वाक़ईतन क्या डेफिनेशन है, एक थोड़ा सा जो है इस हवाले से भी डॉक्टर साहब से ज़रूर जानेंगे। लेकिन एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद मुबाहिसा में आप सभी का दोबारा खैर मक़दम है। बहरहाल मैं जिस तरह से ब्रेक से पहले डॉक्टर साहब ये जानना चाह रहा था कि दहशतगर्दी से दुनिया ने अक्स किया क्या है, दहशतगर्द कौन हैं, और दहशतगर्दों को पुष्पनाही फराहम करने वाले एक्चुअल होते कौन हैं। दुनिया की बड़ी बड़ी जंगें हमने देखी हैं, USSR के भी टुकड़े किए गए, उस वक्त भी किसी ने किसी को दहशतगर्द कहा, किसी ने कुछ कहा, फिर उसके बाद कुछ मामलात हुए। तो बहरहाल हम दुनिया को क़ायल करने के लिए निकले हैं डॉक्टर साहब जी। देखिए, दहशतगर्दी की कोई जामे तारीफ़ आज तक हमारे सामने नहीं आई है। अब काम मतलब ये लिया जाता है कि एक ऐसा यानी अमल जिसके ज़रिए से लोग किसी मासूम लोगों की जान ले लें, उनके अमलाक को तबाह बर्बाद कर दें बग़ैर किसी वजह के, ये दहशतगर्दी है। अब दहशतगर्द कौन होता है इसके अलग डेफिनेशन है। जैसा अगर आप तहरीक आज़ादी के दौरान में आप देखेंगे कि जो हमारे मुजाहिदीन आज़ादी थे, जो मुल्क के लिए लड़ रहे थे, अंग्रेज़ों की नज़र में वो दहशतगर्द थे, तो अब वो मुजाहिदीन आज़ादी बन गए हैं। तो इसी तरीके से आप देखेंगे कि अफ़गानिस्तान के अंदर जब जंग चल रही थी तो लाजमी अमेरिका की नज़र में या रशिया की नज़र अफ़गानी जो थे वहाँ पर मज़ाहमत जो करते वो लोग दहशतगर्द थे, लेकिन आज वहाँ हुकूमत बन चुकी उनकी। तो ये जो दहशतगर्दी का पैमाना है, असल तो इसकी पहले तारीफ़ होनी चाहिए। दूसरा बहुत अहम सबब मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि दहशतगर्दी के मराकिज़ कहाँ हैं, असल में कौन जो है सो इन दहशतगर्दों को पाल रहा है।
کس کی انڈسٹری اس کے ذریعے سے چل رہی ہے. اب آپ جانتے ہیں کہ امریکہ، آپ جو افغانستان میں جو 10 سال کی جنگ چلی تو امریکہ کے کتنے ہتھیاروں کی وہاں پہ کھپت ہوا، آپ اندازہ نہیں کر سکتے اس کو. پوری اکانومی ان کی چلتی رہی. اسی طریقے سے آج فلسطین کا واقعہ آپ کے سامنے ہے، اسرائیل طریقے سے بمباری کر رہا ہے، تو لازمی چیز ہے کہ ہتھیار کہاں سے سپلائی ہو رہے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا سائیکل ہے کہ دہشت گرد صرف وہ نہیں کہ جو آ کر لوگوں کو مار رہا ہے، بلکہ ان مراکز پر دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آخر ان کے مقاصد کیا ہیں. آج کے دور میں آپ جانتے ہیں کہ ڈیپ اسٹیٹ کی ایک اصطلاح ہے. تو یہ جو اسٹیٹس ہے، یہ جو حکمران ہیں، یہ الگ ہیں، اور اصل جو حکمران ہیں وہ الگ ہیں، جو چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے اپنی جو ہے نا من مانی کرے وہ. چنانچہ دہشت گردی کے معاملے میں تو ہر ایک کا اتفاق ہے کہ بھئی دہشت گردی پوری دنیا کے لیے، پوری انسانیت کے نقصان دہ ہے، اور اس سے سوائے تباہی کچھ نہیں آتا. ہم نے پہلی جنگ عظیم اور خاص دوسری جنگ عظیم میں ہم نے دیکھ لیا کہ ہیروشیما اور ناگاساکی پر جو بمباری ہوئی ہے. تو دہشت گرد کو ختم کرنے سے پہلے میں یہ چاہوں گا کہ دہشت گردی کی جو سوچ پیدا کرتے لوگوں کے اندر، ان کے اندر کسی بھی انداز سے، مذہب کی بنیاد پہ کہیے آپ، یعنی انتخاب کی بنیاد پہ کہیے، جو جذبات پروان کرا جاتے ہیں ان پر جو ہے سو ہماری نظر ان کے مقاصد کو جاننے کی ضرورت ہے، اور ان کا ریکارڈ دیکھنے کی ضرورت ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، چاہے وہ کوئی یعنی کہ کوئی آرگنائزیشن ہو یا پھر کوئی اسٹیٹ ہو. اسٹیٹ دہشت گردی میں ہے. دیکھیے آج اسٹیٹ ٹیررزم ہو رہا ہے. یعنی سوال اگر ڈونلڈ ٹرمپ کی ہم بات کریں، امریکہ کی ہم بات کریں، تو وہ جس کو مطلب دہشت گرد کہا کرتے رہے ہیں، بعد میں انہوں نے ان سے تعلقات بنائے. کبھی انہوں نے جو ہے کسی کو جو ہے سپورٹ کیا تو وہ پھر دہشت گردی وہ کرتے ہوئے جو ہے پائے گئے، جن کا جو ہے دوسرے ملکوں میں امریکہ کا تو کیا ہے مفاد تھا. اور یہ کہتے ہیں کہ بھائی امریکی مفاد جس میں ہم اس کو جو ہے سو قبول کر لیں گے. اگر وہ پہلے دہشت گرد تھا، اب ان کے لیے امن پسند ہو جاتا اگر ان کا مفاد اس کے اندر شامل ہے. تو اب آپ دیکھیے اسرائیل کے معاملے تو یہی ہو رہا نا. اب دیکھیے ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ آپ کے سعودی عرب کا دورہ کر رہے ہیں، خطر کے اندر ان کے لیے جو ہے نا آپ دیکھتے ہیں کہ سرخ قالین بچھا دی گئی، اور کیا کیا ان کو جو ہے نا کس طریقے سے ان کا شاہانہ استقبال وہاں پر کیا گیا. لیکن انہی کے مذہب کے شاہانہ بلکہ واہیات استقبال بھی تو ہوا. ہاں، واہیات استقبال بھی ہوا. لیکن یہ قطری اور یہ سعودی عرب آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے فلسطین آج جو ہے نا وہاں پر غزہ کی جو صورتحال ہمارے سامنے ہے، لیکن وہاں پوری بمباری کر رہا ہے امریکہ، اور یہ لوگ ادھر استقبال کر رہے ہیں. تو یہ بات ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کوئی اگر یہ کہہ رہا ہے کہ صاحب دہشت گرد فلاں ہے تو نہیں، بلکہ آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ واقعی کیا وہ دہشت گردی کر رہا ہے یا یہ کر رہا ہے چیزیں کے مقاصد. بالکل یہ ہونا ہے. ڈاکٹر صاحب اسی کے ساتھ دہشت گردی میں شاید مطلب یہ جو مذہبی نفرت ہے، کیا یہ بھی جو ہے دہشت گردی کہلاتی ہے؟ میں جاننا چاہوں گا. جو ہم دیکھ رہے ہیں جس طرح سے پہلگام واقعہ ہوا، اس میں یہ ایک کوشش کی گئی کہ مذہبی منافرت پیدا کی جائے کسی نہ کسی طرح سے، لیکن بہرحال ناکام ہو گئی. لیکن میں جاننا چاہوں گا کہ اس درمیان بھی 11 مئی کا واقعہ، انٹرنیشنل میڈیا بھی جو ہے اس کو کور کرتا ہے. وہ خبر آتی ہے بہار کا جو ضلع ہے، یعنی اس کا سارن ضلع کچھ ہے، تو وہاں کا چھپرا علاقہ ہے، وہاں پر چھپرا، وہاں پر ایک نوجوان کو 24 سالہ نوجوان جس کا نام ذاکر قریشی ہے، اس کو جو ہے موب لنچنگ کرتے ہوئے مار دیا جاتا ہے، اور اس کے بھائی کو زدوکوب کیا جاتا ہے جو ابھی بھی اسپتال میں جو ہے زیر علاج ہے. والد کا یہ کہنا ہے کہ مویشی وغیرہ کا کوئی معاملہ ہی نہیں ہے اس میں جو کچھ کہا جا رہا ہے، بلکہ میرا لڑکا مذہب کی بنیاد پر، اور وہ بس ایکسرسائز کیا کرتا تھا، ایک بلڈر تھا، لیکن کسی کے لین میں تھا، نہ کسی سے کچھ معاملہ تھا، لیکن اس کو جو ہے نشانہ بنا کر اس کو مار دیا گیا. تو میں جاننا چاہوں گا کہ کیا اس کو کیا کہا جائے، کیونکہ نام پوچھنے کی بات بہت ساری دنیا میں آئی جو پہلگام کی تھی. یہ کیا معاملہ ہے کہ یہ جاری رہے گا؟ دیکھیے ایک فرد کو بھی اگر بہار میں ہو رہا ہے، دیکھیے بہار میں ہو رہا ہے، اگر ایک شخص کو بھی اگر آپ مار رہے ہیں تو وہ بھی دہشت گردی ہے. 10 کو بھی مار رہے ہیں تو وہ دہشت گردی ہے. تو آپ یہ تقسیم نہیں کر سکتے ہیں. اب آپ دیکھیے کہ ہندوستان کے اندر تو دہشت گردی کے جو واقعات مسلسل 2015 سے ہو رہے ہیں. اخلاق کا جو ہوا ہے ہجوم تشدد کا واقعہ، آپ معلوم ہے کہ بیف رکھنے کے نام پہ اس کو جو ہے سو قتل کر دیا گیا اس کا. اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ 2 معصوم بچے تھے جو اپنے دینی مدرسے اپنے وطن کو جا رہے تھے عید منانے کے، ان کو جنید اور ان کو جو ریلوے اسٹیشن میں ان کو مار دیا گیا. تو ایسے 20 واقعات آپ کے سامنے ہوئے، اور حکومت یہ ٹرین میں بھی تو نام پوچھ کر مارا گیا، اور افسوس کی بات حیدرآباد کے بھی شامل تھے. بالکل. اب حکومت کا دعویٰ ہے کہ صاحب ہمارے در میں کوئی فساد نہیں ہوا. ارے روزانہ آپ معصوموں کی جان لے رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ فساد نہیں ہوا آپ کا. تو لازمی چیز ہے کہ کسی ایک بھی انسان کا قتل
अगर वो मासूम है, बेगुनाह है, तो लाजमी चीज़ है कि दहशत गर्दी के ज़ुमरे में आता है और उसको वही सज़ा देनी चाहिए जो आप दहशत गर्दों को देना चाहते हैं। लेकिन यहाँ पर चश्मपोशी की जा रही है, यहाँ पर नज़रअंदाज कर दिया जाता है, नज़रअंदाजी नहीं बल्कि उनकी पुष्टपनाही की जा रही है। अगर हुकूमत की पुष्टपनाही नहीं होती है तो लाजमी चीज़ है कि इतने हुजूमी तशद्दुद के वाक़ात हमारे सामने नहीं होते हैं। इंतहा ये कि ख़वातीन को मारा गया, साबिक़ में आप देखते हैं कई जगह पर दलितों के साथ सलूक हुआ। हाथरस में क्या हुआ कि एक हरिजन लड़की की जो है सो इस्मत रेज़ी की गई और उसके बाद उसकी लाश को जला दिया आपने। तो इतने बदतरीन वाक़ात हमारे मुल्क में भी हो रहे हैं। तो दहशत गर्दी सिर्फ ममालिक नहीं कर रहे बल्कि दहशत गर्दी कुछ ऐसे अनासिर भी करते हैं और हुकूमत पर उनका कोई कंट्रोल नहीं होता है। अब आप देखिए कि बकरीद करीब है, अब आप देखेंगे कि हमारी अपनी रियासत में भी वाक़ात हो रहे हैं, कहीं पर लोगों को पकड़ा जा रहा है, सताया जा रहा है, उनको हरासा किया जा रहा है। तो ये चीज़ को हुकूमत को देखना चाहिए, लॉ एंड ऑर्डर को देखना चाहिए, पुलिस डिपार्टमेंट को देखना चाहिए कि सब कानून मौजूद है। अगर कोई शख्स से कोई गलती भी हुई, चलिए वो अगर गाय को ला रहा था तो लाजमी चीज़ है कि गाँव रक्षकों का काम नहीं है कि वो जो है सो किसी इंसान को क़त्ल कर दे इस बुनियाद पर उसके पास गाय थी। ये तो काम पुलिस का है, पुलिस को ये काम करना चाहिए था, अदालत का काम है इसको सज़ा देना है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कानून को हाथ में ले लेते लोग और उसके बाद एक बहुत ही ख़तरनाक रंगीन वाक़ा हो जाता। अब उसके बाद हुकूमत जो है सिवाय अफसोस करने का कुछ नहीं करती है। तो ये चीज़ चाहे वो बड़े लेवल पर हो या छोटे लेवल पर हो, बहरहाल दहशत गर्दी है और उसका खात्मा ज़रूरी है। यकीन इसका खात्मे की ज़रूरत है। बिहार के हवाले से मैं जानना चाहूँगा डॉक्टर साहब कि क्या मतलब इलेक्शंस होने जा रहे हैं, किस तरह से क्या मतलब वहाँ के एक्चुअल इश्यूज क्या होने चाहिए और हम क्या उम्मीद कर सकते हैं, क्या खदशात हैं? इस तरह का वाक़या अगर हो रहा है बड़ा अफसोसनाक। जी देखिए, वैसे भी ये वाक़या ना भी होता तो बिहार का इलेक्शन तो बड़ा क्रूशियल है। अच्छा, इसलिए कि आप जानते हैं कि यूपी के बाद बिहार बड़ी अहमियत की रियासत है हमारे मुल्क के अंदर, आबादी के लिहाज से भी, वहाँ के असम्बली के अरकान के हिसाब से भी, और फिर आप जानते हैं कि बिहार हिंदुस्तान की एक बहुत ही अहम रियासत रही है। अब यहाँ पर आप देखते हैं कि एक तरफ तो सेकुलर पार्टीज़ भी है वहाँ पर और जो बरसरख्तार पार्टी है उनका भी दावा है कि वो भी सेकुलर हैं, जेडीयू जिसकी सरबराही नीतीश कुमार साहब कर रहे हैं और वो कई मरतबा सेकुलरिज्म के नाम पर भी वोट ले चुके हैं। 2015 के अंदर उन्होंने इलेक्शन जीता कांग्रेस के साथ इत्तेहाद करके, फिर उसके बाद वो पलटी खाए, फिर बीजेपी में चले गए, फिर उसके बाद उन्होंने जो है ना अपने आप को इस एनडीए का हिस्सा बना लिया है। और अब इस वक्त तो आप जानते हैं कि वो बीजेपी से ज़्यादा यानी अहम बन गए हैं वहाँ पर और जो सो बयानात भी उनकी उसी नौयत के आ रहे हैं। चुनांचे आपने देखा कि बहुत से हसास मौज़ूआत पर भी नीतीश कुमार साहब का ज़मीर नहीं जागा है। इसकी मिसाल है वक्फ बिल जो लाया गया है, अभी जो कानून बन गया है कि 2024 के अंदर जब ये बिल पेश किया गया पार्लियामेंट के अंदर, तो आप देखते हैं कि नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू ने इसकी तायद की, जबकि बिहार में इनको जो इख्तिदार मिला है खासतौर पर आपके जैसे जेडीयू के, ये मुसलमानों की देन है। मुसलमानों ने मुत्तहिद होकर उनको वोट दिया था लेकिन उन्होंने मुसलमानों से दगा की और उसके बाद अब जो है ना पूरी तरीके से वो बीजेपी के तर्जुमान बनकर काम कर रहे हैं। लेकिन हमको यकीन है कि बिहार का जो इलेक्शन होगा इस मरतबा वहाँ पर सेकुलरिज्म की जीत होगी, सेकुलर पार्टियों की जीत होगी, चाहे वो आरजेडी हो या चाहे कांग्रेस पार्टी हो, क्योंकि आप जानते हैं कि इन्होंने बार बार जो दगाबाजी की मुसलमानों से और दूसरी तरफ बिहार का कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ है। इतनी बड़ी रियासत होने के बावजूद भी आप जानते हैं कि बिहार आज भी पसमानदगी का शिकार है। खास तौर पर वो इलाका जिसको आप सीमांचल कहते हैं जहाँ मुसलमानों की बड़ी अक्सरियत है, वहाँ लोगों को बुनियादी सहूलतें हासिल नहीं है। ना वहाँ पर कोई सलीक़े का स्कूल आपको मिलेगा, ना वहाँ पर कोई जो है सो म्यारी दवाखाना आपको सरकार की तरफ से बनाया गया वहाँ पर, और ना वहाँ पर कोई और दीगर सहूलतें वहाँ पर लोगों को दी गई है। तो किस तरीके से आप लोगों का इस्तेसाल करते रहे अब तक। तो उम्मीद ये की जा रही है कि साहब अब ये जंग चली है ख़ास तौर पर वफ़ के मामले में, इस पर जो है सो नीतीश कुमार साहब को बिहार की सेकुलर अवाम सबक सिखाएगी। और बेरोज़गारी का मामला है वहाँ पर, और आपके जानते हैं कि जो समाजी जो ताना बाना था वो भी वहाँ पे ख़त्म होता जा रहा है। हालांकि एक ज़माने तक बिहार के अंदर आप देखते हैं कि हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद बहुत कामयाब रहा और बहुत कम वहाँ पर फसादात होते रहे। लेकिन अब जो बिहार का आपने जैसे एक वाक़या यहाँ पे बयान किया, ऐसे वाक़या तो होते रहेंगे बार बार। इससे लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल का भी अंदाज़ा कर सकते हैं। बिल्कुल, लॉ एंड ऑर्डर तो बहुत ज़्यादा वहाँ पर ख़राब है, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि अब नीतीश कुमार साहब की उम्र नहीं रही कि वो जो है सो इतनी बड़ी रियासत के चीफ मिनिस्टर के हैसियत से फ़राइज़ अंजाम दे सकें। तो ये तो अब इलेक्शन में तय हो जाएगा कि उनको इख्तियार मिलता है या नहीं मिलता है, और मिलेगा तो क्या बीजेपी उनको जो सो फिर से जो सो वहाँ का चीफ मिनिस्टर बनाने पर रजामंद होगी या नहीं होगी, ये बहुत बड़ा सवाल है। क्योंकि मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि बीजेपी ये चाह रही है इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर पूरे इलाकाई पार्टियों को ख़त्म करके अपनी जो है ना चौधराहट को कायम करे।
शिवसेना से जो इख्तलाफ है यही तो, शिवसेना तो इनकी नजरियाती पार्टी रही है। बाल ठाकरे तो आप जानते हैं कि बीजेपी से बढ़कर जो हिंदुत्व के अलंबरदार रहे और हिंदू राष्ट्र के अलंबरदार रहे, लेकिन क्या वजह बनी कि बाल ठाकरे का बेटा उदय ठाकरे आज हर दिन एक बयान देता है बीजेपी के खिलाफ में, तो ये जो है सो हिंदुत्व के नाम पर उसको खत्म कर देना चाह रहे थे और अपनी जो है ना वहाँ पे पार्टी को बरसर दिलाना चाहते थे। चुनाचे जहाँ जहाँ इनके कदम गए इन्होंने इलाकाई पार्टियों को, अपने हलीफों को खत्म करने की कोशिश की। अब यही चाल जो है ना आंध्र प्रदेश में चल रही है इस वक्त। आप जानते हैं कि चंद्रबाबू नायडू का तो एक चेहरा है सेकुलरिज्म का, लेकिन उनके जो डिप्टी है, जो उनके नायब वजीर आला है पवन कल्याण साहब, उनके बयान देखिए किस अंदाज के वो बयान दे रहे हैं। तो ये बयानात पर चंद्रबाबू नायडू भी को रोक नहीं लगा सक रहे हैं, खामोश है। बल्कि वक्फ के मामले में उनका भी तो रोल रहा है नीतीश कुमार के साथ उन्होंने भी तायीद की है वक्फ बिल की और कानून बन गया उनकी मदद से। अगर ये दो पार्टियां उस वक्त अगर उनकी तायीद नहीं करती तो लाजमी चीज़ें की सूरत नहीं पैदा होती थी। लेकिन पवन कल्याण के जो बयानात है खासतौर पर जिस अंदाज से फिरकावाराना बयानात वो कर रहे हो, आपने शायद उनका बयान सुना या नहीं सुना, उन्होंने कहा कि साहब दहशतगर्द है, इसमें हमको कोई कहने की जरूरत नहीं, ये मुसलमान थे और इनका इस्लाम से ताल्लुक था। तो ये उनको कहने की कैसे, उनको क्या तहकीक है उनके पास ये चीज़ की, इसको उनको सोचना चाहिए था कि भाई मैं कोई बयान दे रहा हूँ, एक जिम्मेदार हूँ, मैं डिप्टी चीफ मिनिस्टर हूँ तेलंगाना आंध्रा का, इससे जो है ना यहाँ के मुसलमानों के जज्बात कितने मुतासिर होंगे। आप ये कह सकते थे कि भाई दहशतगर्द थे वो और दहशतगर्दों को कड़ी सज़ा मिलना चाहिए थी, लेकिन उसकी वजाहत करने की इनको क्यों ज़रूरत पड़ी कि भाई वो मुसलमान थे, इसमें कोई दौरा नहीं है, लोग अगर नहीं कहते हो तो ना कहे, लेकिन मैं तो कहूँगा मुसलमान थे और उन्होंने जो है सो इनका ताल्लुक इस्लाम से था। तो ये क्या है, लोगों के जज्बात को भड़काना है। और मैं समझता हूं कि बीजेपी चाह रही है कि पवन कल्याण के जरिए से चंद्रबाबू नायडू को हाशिए पर ला दे, क्योंकि बहरहाल उनकी एक सेक्युलर सोच है अभी भी, और हम उम्मीद करते हैं कि आइंदा वो अपनी गलतियों का यानी उनको सबक ले सकते हैं, वो फिर पलट सकते हैं, लेकिन ऐसे लोग तो पलटने की आप तवक्को नहीं रख सकते हैं। ठीक है डॉक्टर साहब, चूँकि अगर हम देखें वक्त के हवाले से ये जो कुछ सानेहा यानी कौमी जो मामला बन आया था पहलगाम के वाक़े के बाद, जो हालात भारत में बने और फिर ऑपरेशन वगैरह किया गया और अब भी जिस तरह की सिचुएशन है, क्या इस दौरान यानी वक्फ का जो मामला था, वक्फ तरमीमी क़ानून के हवाले से, अगर से ये अदालत के ज़ेर दौरा है, लेकिन क्या वो जो शद व मद के साथ यानी इसकी मुखालिफत की जा रही थी वो कहीं ना कहीं थोड़ी सी यानी पसे पुश चली गई, और फिर आगे के हवाले से या अब क्या चल रहा है मैं आपसे जानना चाहूँगा। देखिए, जब भी कोई कौमी मसाइल आ जाते हैं तो लाजमी चीज़ है कि ऐसे मसाइल जो है ना उसको बाजू रख दिया जाता है। पहलगाम के सानहे के बाद से ही आप देखते हैं कि वक्फ की जो मुहिम चल रही थी, जिस शद्दमत के साथ जो अल्फाज आपने इस्तेमाल किए, यकीनन हज़ारों लाखों लोग उनमें इज्तिमात में शरीक हो रहे थे, लेकिन पहलगाम के वाक़े के बाद ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड ने महसूस किया कि भाई ये हमारे मुल्क की सलामती का मसला है और हमको इस वक्त जो है सो मुल्क के में हौसले को बढ़ाने की ज़रूरत है, फ़ौजियों के हौसले को बढ़ाने की ज़रूरत है। ये तो हमारे दरून खाना इशूज़ हैं, हम इस पर कभी गुफ्तगू कर सकते हैं, जो उन्होंने मौक़ूफ़ किया उस पर, और उसके बाद जंग का बगल बजा दिया गया। अब जैसी जंग का ऐलान हो गया तो फिर मुस्लिम पर्सनल बोर्ड ने जो है ना इस मसले को बाजू रखा थोड़ी देर के लिए। अब उसके बाद अब ये मुहिम चल रही है, लेकिन जैसा कि आपने कहा कि जो पहलगाम के सानहे के बाद जो जोश व खरोश था मुसलमानों में वक्फ के ताल्लुक़ से, वो बहुत सर्द पड़ गया है। और वो सर्द पड़ने की एक वजह तो मैंने आपको बता दी कि कौमी इशूज़ आ गए हैं, और लाजमी चीज़ें कौमी इशू जब इतना बड़ा आ गया हमारे सामने कि एक दहशतगर्दाना वाक़या हुआ, फिर उसके बाद हमारा मुल्क ने जो ऑपरेशन सिंदूर किया, तो ऐसे वक्त हम वक्फ के बचाने की बात नहीं कर सकते थे, और करते तो ये दीवाने की बढ़ हो जाती थी। लेकिन इस दौरान में सुप्रीम कोर्ट में तो चलता रहा मसला। आप देखिए कि सुप्रीम कोर्ट ने 18 अप्रैल को जो पहली समाअत हुई, उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने 3 इशूज़ पर तो बात की अपनी, जिसमें हमारे रिटायर्ड हो गए जज साहब खन्ना साहब जो है ना अभी गुज़िश्ता दिनों, तो उन्होंने तो 3 चीज़ें तो बयान की है। उन्होंने ये बात कही कि साहब इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो दस्तूर हिंद से टकराती हैं, इस पर जो है हुकूमत को नज़र करना चाहिए, और उन्होंने 1 हफ्ते का टाइम भी दिया था हुकूमत को, और हुकूमत ने अपना जवाब भी दाखिल कर दिया। अब वो जवाब में क्या क्या झूठ है वो तो हम यहाँ बयान नहीं करेंगे, अदालत के ज़रिए आपके सामने आ जाएगा कि ऐसी उसके अंदर ऐसी बेसरोपा बातें बयान की गई है जिसका जो इस वक्त से कोई ताल्लुक़ नहीं है। बहरहाल उसके बाद हुआ ये कि आप देखते हैं कि 5 मई को थी मुकर्रर, फिर 5 मई से 15 मई हुई, फिर आपके 20 मई को अब उसकी सुनवाई होने वाली है, और तकरीबन 150 से ज़ायद दरख्वास्तें हमारी सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की गई, जिसमें मुस्लिम जमातें भी शामिल है, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड भी शामिल है, फिर हमारे MP साहब असदुद्दीन ओवैसी साहब ने अपने तौर पर भी दरख्वास्त दाखिल की है, इमरान मसूद साहब ने जो कांग्रेस के नुमाइंदे उन्होंने भी दरख्वास्त दाखिल की है। तो सुप्रीम कोर्ट ने 150 में से 5 दरख्वास्तों को कबूल किया है,
اور اس میں سے میں سمجھتا ہوں کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ ایک ہے، اسدالدین اویسی صاحب کی درخواست ہے، عمران مسعود کی ہے، اور جمعیت العلماء کے ارشد مدنی صاحب کی بھی درخواست قبول کی گئی ہے۔ تو اس طریقے سے 5 درخواستوں کی کہا گیا کہ اس میں جو نکات لائے گئے ہیں اس پر بحث ہوگی۔ اب 20 مئی کے بعد سے یہ سلسلہ چلے گا۔ اب ہم لوگ چونکہ عدالتی نظام سے زیادہ واقف نہیں ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ تاریخ آتی کوئی فیصلہ ہو جائے گا۔ جو لوگ عدالت کو جاتے آتے ہیں ان کو اندازہ ہے کہ بھئی تاریخ آتی ہے تو کوئی فیصلہ نہیں ہوتا، وہ تاریخ بدل جاتی ہے۔ چنانچہ 3 وقت بھی تاریخ بدل گئی۔ ایک تو جج صاحب ریٹائرڈ ہو رہے تھے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس، اس کی وجہ سے یہ ہوا، اور انہیں جاتے آتے انہوں نے کہا کہ میں ان کے حوالے کر کے جا رہا ہوں۔ تو اب یہ مسئلہ تو سپریم کورٹ میں گیا ہے، اور سپریم کورٹ میں جانے سے ایک امید یہ پیدا ہوئی کہ چونکہ یہ قانون بالکل جلد بازی میں بنایا گیا ہے اور اس کے ذریعے سے وقف کی جائیدادوں کے تحفظ کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے، اس سے اور مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ ہمارے جو وکلا صاحبین ہیں، بہت ہی سینئر وکلا ہے، چاہے وہ کپل سبل ہو، راجیو دھون ہو، اور ان سے امید ہے کہ یہ بہت ہی دلائل کے ساتھ بات کریں گے، لیکن یہ مسئلہ 6 مہینے میں 1 سال میں حل ہونے والا نہیں ہے، کیونکہ یہ تو چلے گا کیس، اور کیس چلنے کے بعد اب سپریم کورٹ یہ کرتی ہے۔ البتہ توقع ہم یہ رکھ رہے تھے کہ صاحب اس پر کوئی انٹرم آرڈر سپریم کورٹ دے دے گا، عبوری راحت مل جائے گی، اور حکومت کو کہا جائے گا کہ ابھی آپ اس قانون کو لاگو مت کیجیے۔ وہ تو عبوری جو دیا گیا وہ 3 ایشوز پہ کیا انہوں نے، صرف 3 پہ، پورے قانون کی بات کر رہا ہوں میں آپ کو، کیونکہ 3 ایشو نہیں ہے، کئی ایشوز ہے۔ جیسا 5 سال میں کیا بات ہے، کوئی شخص اگر اسلام قبول کیا ہے تو 5 سال کے پیریڈ کے بعد یہ وقف جائیداد کا اپنا اعلان کر سکتا ہے، اس سے پہلے نہیں کر سکتا ہے، اس کا پریکٹسنگ مسلمان ہونا ضروری ہے۔ اس پر سپریم کورٹ نے کوئی بات نہیں کی ہے، وہ مسئلہ نہیں آیا اس کے سامنے۔ تو اسی طریقے سے اور بھی ایشوز ہیں۔ تو ہمارا ماننا یہ ہے کہ اگر سپریم کورٹ جب تک کہ حتمی فیصلہ نہیں آتا ہے، انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ اس پر حکم التوا جاری کر دے اور کیس کی سنوائی چلتی رہے، اور اس کا جو بھی فیصلہ آئے گا وہ ہوگا۔ اگر آپ حکم التوا نہیں جاری کریں گے تو لازمی چیز ہے کہ قانون پر عمل شروع ہو چکا ہے۔ ابھی اطلاعات مل رہی ہے کہ مدھیہ پردیش کے اندر کئی مساجد اور کئی قبرستانوں کو جو ہے حکومت ایکوائر کرنے کی کوشش کر رہی ہے، آسام کے اندر یہ صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ تو میں یہاں پر آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت ہمارے لیے جو ضروری ہے، کیرلا کی حکومت ہمارے لیے ایک مثال بن سکتی ہے۔ کیرلا کی حکومت نے، آپ کو جہاں معلوم ہے کہ 14 اکتوبر 2024 کو کیرلا کی اسمبلی نے متفقہ طور پر جب وہ بل تھا، قانون نہیں بنا تھا، اس بل کے خلاف میں اپنی قرارداد پیش کی اور منظور کی باضابطہ، اور سینٹر کو بھیجا اس کو۔ اس کے بعد جب قانون بن گیا تو ابھی 11 مئی کو، میں آپ تاریخ یاد رکھ لیجیے، 11 مئی کو آپ کو معلوم ہے کہ وزیر قانون نے، کیرلا کے وزیر قانون، انہوں نے کہا کہ ہم نے قانونی مشیروں کو اپنے ریاست کے یہ ہدایت دے دی ہے کہ وہ اس قانون کا پورا مطالعہ کریں، اور ہم سپریم کورٹ میں پٹیشن داخل کر رہے ہیں۔ یہ کیرلا حکومت کا اقدام ہے، جب ہی اس ہفتے انہوں نے طے کیا ہے باضابطہ طور پر۔ تو ایسا کام ہم کو ان ساری سیکولر پارٹیوں سے، جہاں جہاں سیکولر پارٹیوں کی حکومت ہے، ان سے ہم کو اصرار کے ساتھ یہ بات کرنا چاہیے کہ بھائی آپ بھی جو ہے نا ایک پٹیشنر بنیں سپریم کورٹ میں۔ اگر آپ نہیں بنیں گے تو لازمی چیز ہے کہ آپ کی ریاست میں وہ قانون پر عمل کرنا آپ کے لیے لازمی ہو جائے گا۔ جیسا اس کی مثال آپ تلنگانہ دیکھیے، تلنگانہ کے اندر ابھی وقف بورڈ کا اجلاس ہونے والا تھا، لیکن حکومت نے اس کو روک دیا، کہا کہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ نئے قانون کے تحت جو باتیں آئی ہے اس کی وضاحت ہو سکے۔ تو میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ قانونی جنگ اگر آپ کو لڑنا ہے تو مختلف محاذوں سے آپ کو لڑنا پڑے گا۔ صرف جو ہے نا آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اگر سپریم کورٹ میں چلا جائے اور سیاسی پارٹیاں اس کا کوئی تعاون نہ کرے تو لازمی چیز ہے کہ جنگ ہم نہیں جیت سکتے ہیں۔ دوسری طرف عوامی احتجاج کو منظم کرنا ہم کو، دیکھیے حکومت کو جھکانے کے 2 ہی طریقے ہیں، یا تو قانون کے ذریعے یا عوامی دباؤ کے ذریعے، اور جمہوریت میں یہ دونوں طریقے جائز ہیں۔ جمہوریت اس بات کی آپ کو اجازت دیتی ہے کہ صاحب جو قانون آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے لیے نقصان دہ ہے، معاشرے کے لیے نقصان دہ ہے، ملک کے نقصان دہ، تو آپ اس پر احتجاج کر سکتے ہیں، پورا امن انداز میں احتجاج ہو، دستوری حدود کے اندر یہ احتجاج ہو۔ چنانچہ اب جو احتجاج کا مرحلہ ہے، وہ احتجاج کا مرحلے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی لوگ اس کے لیے تیار نہیں ہوئے۔ جو واقعہ بنا تھا پہلگام کے سانحے کے بعد، اب اس میں جو کمی آ گئی ہے، اب اس کو کس طریقے سے ہم پورا کریں گے، تو لازمی چیز ہے کہ اس کے لیے ہم کو تھوڑا سا جو ہے نا اور زیادہ اس جدوجہد کو تیز کرنا پڑے گا، یعنی شعور بیداری کی ضرورت ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں، مطلب جی بالکل بالکل۔ آج ہی ایک اجلاس حیدرآباد میں ہوا، راؤنڈ ٹیبل کانفرنس ہوئی آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے، آج اس میں شہر کے بڑے بڑے عمائدین شریک ہوئے تھے، آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے بہت سے ذمہ دار بھی وہاں پر آئے تھے، اور سب کی تقاریر ہوئی۔ اس کے بعد اوپن سیشن رکھا گیا تھا، تو اس اوپن سیشن میں مجھے بھی بولنے کا موقع ملا تھا۔ میں نے یہی بات وہاں پر کی ہے کہ میں نے کہا کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کو چاہیے کہ وہ جو ہے نا پورے مسلمانوں کو، اگرچہ اس میں ساری تنظیمیں شامل ہے، اور پرسنل لا بورڈ بہت ہی اچھا کام کر رہا ہے، قابل ستائش کام کر رہا ہے، اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتے۔ انہوں نے جو روڈ میپ بنایا بہت ہی اچھا ہے،
चाहे वो बत्ती गुल का मामला हो, चाहे इंसानी जंजीर का मामला हो, ये सारी चीज़ें अपनी जगह पर काबिल सताइश है। लेकिन उसके साथ साथ बोर्ड के आप जो है ना, ये बोर्ड का मामला नहीं है, पूरी उम्मत का मसला बन चुका है। लिहाजा उम्मत के सारे अफराद को इसमें शामिल करें, सारे मकाती फ़िक्र के लोगों को शामिल करें, सारे शोबे हयात से ताल्लुक़ रखने वालों को। कोई सोशल एक्टिविस्ट है जो सड़क पर निकल कर एहतजाज कर सकता है, उसको आप लाइए अपने पास। कोई बेहतरीन कानूनदान है जो कानून के तहत से आप बता सकता है आपको कि भाई ये दफ़ात इसके अंदर मौजूद है। तो मैंने एक मशवरा वहाँ पर दिया है कि भाई आप जो है ना इसको ज़रा वसी कर दीजिए सरगर्मियों को आपके, और ताकि और भी लोग उसके अंदर शामिल हो सकें। क्योंकि ऐसा महसूस हो रहा हमको कि कुछ अफराद हैं और उसमें उलमा शामिल है और उलमा की बात लोग सुन रहे हैं, लेकिन दानिश्वरों को भी उसमें शामिल किया जाए, कानूनदानों को उसमें शामिल किया जाए, और सहाफ़ियों को उसमें शामिल किया जाए, और ख़ासतौर पर नौजवानों को शामिल किया जाए। क्योंकि नौजवानों में एक जज्बा है आज भी, आप इनकार नहीं कर सकते, और नौजवान हर चीज़ को फेस कर सकता है। कल गिरफ्तारी की मामला आ जाए, कल जेल भरों का मामला आ जाए, तो जब तक कि आप शऊर बेदारी को पूरी तरीके से आम नहीं करके और लोगों के जहनों में जब तक आप पैबस नहीं करेंगे कि साहब वक्फ क्या है, वक्फ की शरई हैसियत क्या है, और वक्फ का कानून अगर बन जाता है तो हमारे तशक्कुस को क्या ख़तरात लाक हो सकते हैं, हमारी शहरियत पर क्या सवाल उठ सकता है, ये सारे गंभीर सवालात हैं। ये सवालात जब तक के मुसलमान नहीं समझेंगे आम, आप हज़ारों जलसे कर लीजिए, हज़ारों सेमिनार कर लीजिए, आप जो है ना इस जंग को बड़ी आसानी के साथ नहीं जी सकते। और आखिरी बात मैंने ये कही कि इसमें हम हमारे बरादरान वतन को शामिल करें, दस्तूर के हवाले से हम बात करें, दस्तूर ने जो आज़ादी हमको दी है उसकी बुनियाद पर आप बात करें। और जब तक के बरादरान वतन हमारे साथ नहीं आएंगे, आप जो है ना गम जफीर जमा कर लेंगे, एक बड़ा जलसा हो जाएगा, बड़ी कॉन्फ्रेंस हो जाएंगी, हमारी तकरीर हो जाएंगी, आपकी तकरीर हो जाएंगी, वाह वाह हो जाएंगी, लेकिन रिजल्ट कुछ नहीं निकलेगा। इस लिहाज से अवामी तहरीक होना चाहिए, मुनज़्ज़म अंदाज में होनी चाहिए, मुत्तहिद होकर आनी चाहिए, और बिरादरान वतन को यह पैगाम जाए कि ये जंग दस्तूर के तहफ़्फ़ुज़ की जंग है, दस्तूर के हिफाजत के लिए है। दस्तूर रहेगा तो सबके हुकूक महफूज रहेंगे, सबकी आज़ादी महफूज रहेगी। डॉक्टर साहब, यकीनन दस्तूर के हवाले से आपने बात की, कॉन्स्टिट्यूशन की आपने बात की, उसकी हिफाजत की आप बात कर रहे हैं, बिल्कुल। लेकिन इसके साथ साथ जिस तरह से अभी जो नाजुक सूरत हाल बन आई है, यानी कि इंडिया पाकिस्तान के दरमियान जो कुछ चल रहा है, ऑपरेशन जारी है, तो क्या आपको नहीं लगता कि फिर वही हालात हैं, वही सूरत हाल है? तो क्या इसके असरात, खुदा न खास्ता कोई ऐसी बात होती है तो ये जो अंदर का मामला है, लेकिन ये भी बड़ा गंभीर है, क्योंकि ये भी जो है यानी मजहबी हुकूक की बात की जा रही है, जिसमें मुदाखलत का जो है सरकार पर इल्ज़ाम है कि इस कानून के ज़रिए वो कर रहे हैं। तो क्या आपको नहीं लगता कि अगर ये कौमी सतह का मामला जो है, कौमी यकजहती का मामला जो है, कौमी सलामती का मामला जो है, अगर इसमें कोई ऐसी बात होती है तो फिर इसके असरात इस पर होंगे? और क्या आपको नहीं लग रहा है कि जो इस वक्त हालात हैं, देखिए इसमें किस तरह का तरीका अपनाना चाहिए? दो सिचुएशन हमारे सामने आ चुके हैं ना भाई। जब तहरीक शुरू हुई है, हालात पुरअमन थे, तो जलसे जुलूस सब चीज़ें हुई। उसके बाद पहलगाम का वाक़ा मौक़ूफ़ करें हम, फिर उसके बाद ऑपरेशन सिंदूर हुआ, फिर तहरीक को मौक़ूफ़ किया गया। अगर ऐसे कोई नागहानी सूरत हाल पैदा होती है कि साहब खुदा ना खास्ता फिर जंग के हालात पैदा हो जाते हैं, तो लाजमी चीज़ है कि आपको इस तहरीक को मौक़र करना पड़ेगा, मनसूख करना नहीं है आपको। मौक़र करने में और मनसूख करने में बड़ा फर्क है। कानून तो अपनी एक अदालत में अपना काम करेंगी, और हम भी जो है ना जिस अंदाज में काम करें, जैसे आप जुमा के खुतबात है उसको तो पाबंदी नहीं लगेंगी ना आपके लिए। आपको इंडोर कोई मीटिंग्स करना है, शऊर बेदारी की बात मैं कर रहा हूँ, शऊर बेदारी के लिए आपको कोई ज्यादा पाबंदियां नहीं। देखिए, आपको शऊर बेदारी काम करने के लिए आप पर हुकूमत की तरफ से, पुलिस से कोई पाबंदियां ज्यादा नहीं होती है। सिर्फ पाबंदी कहाँ आएगी भाई? धरना देने में, जलसा करने में, जुलूस निकालने में। अब हमारी कौम का भी मिजाज ऐसा है कि भाई हम एक बड़ा जलसा करके खुश हो जाते, हजारों लोग हमारे पास आ गए, बस भाई हम कामयाब निकास में, ठीक है, हाँ उसको कंटिन्यू कीजिए। आप उसको किस अंदाज में फिक्री तौर पर वो जो है ताज़ा रहे, लोग ताज़ा रहे, और आगे के मरहले तय करें। जैसा कि खुद भाई आलिया पर्सनल बोर्ड ने ऐलान किया है कि साहब इस मरहले में जेल भरों की मुहिम आ सकती है, इसमें गिरफ्तारियां देने की बात आती है। तो ये सारे काम तो एक मरहला वाइज आपको करते जाना है ना। अगर आप सिर्फ एक ही काम करते रहेंगे और लोगों के सामने वक्त की शरई हैसियत बताते रहेंगे या दस्तूर की बात करेंगे, नहीं, बल्कि अवाम को आप जोड़ने की कोशिश करें। अगर अवाम आपके साथ रहेगी तो आप कामयाबी होंगे। इसकी मिसाल हमारे सामने शाहबानू केस है। 1986 की बात मैं कर रहा हूँ, जब मैं स्टूडेंट था तो उस वक्त पूरे हिंदुस्तान में मुहिम चली, और ऐसी ज़बरदस्त मुहिम चली कि आप जानते हैं कि जो कानून बन चुका था और उसी पार्लियामेंट के अंदर फिर उस कानून को जो है सो तब्दील किया गया और एक नया कानून लाया गया।
तो ऐसी सूरत हाल हम पैदा कर सकते हैं। और अवामी जद्दोजहद नहीं करने का नतीजा वो भी आपके सामने है कि इसी मोदी हुकूमत ने तलाक़ सलासा का कानून लाया और बड़ी खामोशी से उसको पास भी कर दिया और उसको रुबामल भी ला दिया। आज कोई सवाल नहीं कर रहा उस पर। कितना बड़ा मसला है, पूरी शरीयत में मदाखलत हो गई हमारी। तलाक़ सलासा पर हम कोई एहतजाज नहीं कर सके मुनज़्ज़म अंदाज में और हुकूमत अपने मकसद में कामयाब हो गई। कितने ख़ानदान उजड़ गए मैं आपको नहीं बता सकता हूँ। ज़रा कुछ वाक़या हुआ, तलाक़ हो गई तो आप देख रहे हैं कि शौहर को लेकर जेल में डाल दिया जा रहा है। और जो है अब लाजिम औरत भी जो सड़क पर हो जा रही है कोई, और वो औरत का भी कोई सहारा नहीं रह रहा है। तो ये सूरत हाल पैदा हो जाती है अगर हम अवामी शऊर को नहीं बेदार करेंगे और उसमें सारे लोगों की शमूलियत को हम यकीनी नहीं बनाएंगे। सारे मुसलमान बल्कि हिंदू, हाँ, सारे मकातिब, मेरा इसमें यही ज़्यादा है, मकातिब फ़िक्र भी हो और ख़ास तौर पर हमारे गैर मुस्लिम भाई इसके अंदर आए, वो अगर कहेंगे तो ज़्यादा असर हो सकता है अक्सरियत पर और ये हमारी मुहिम कायम हो सकती है। बहरहाल ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को इन तजावीज़ पर भी गौर करना चाहिए और उनकी खिदमात का हर शख्स एतराफ़ कर रहा है। उनको कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि कोई शख्स या कोई फ़र्द या कोई इदारा जो है ना ऑल इंडिया पर्सनल लॉ बोर्ड के ख़िलाफ़ में कोई बात कर रहा है या उस पर उसके यानी जो प्लानिंग उन्होंने की उस पर बात की। कोई तजावीज़ आती है तो उसको संजीदगी से गौर करना चाहिए, उस पर अमल करना चाहिए। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त दिया। नाज़रीन, बहरहाल ये सिचुएशन है, ये हालात हैं। अब देखना ये होगा, चाहे वो अंदर के मामलात हों, चाहे वो सरहदात के मामलात हों, आने वाले दिनों में यानी हमारी जो पॉलिसीज़ हैं, सरकार पर सारी चीज़ों का जो है इन्हिसार है कि वो किस तरह से चाहे अंदर से जो मुतालबात, जैसे अगर मुस्लिम कम्युनिटी की बात करें, वक्फ तरमीमी क़ानून के हवाले से जितनी यानी शिद्दत के साथ इसकी मुखालिफत की जा रही है, तो इस हवाले से सरकार भी अगर चाहे तो इसको रिव्यू कर सकती है। और फिर साथ ही साथ बात ये भी है कि जो कौमी सलामती का मामला है, जंग बंदी का मामला है, ये मुस्तकिल होगा या फिर नहीं होगा, ये भी जो है आने वाले दिनों में जो है पता चलेगा। बहरहाल जो हालात हैं इसके हवाले से कहा जा रहा है कि बड़ी नाजुक सूरत हाल है। हमको अपने सियासी शौर को, समाजी यानी हम आहंगी को और अपनी यकजहती को बनाए रखने के लिए बिल्कुल मोहतात अंदाज से जो है कोई भी कदम उठाने की ज़रूरत है, और ताकि जो है देश की जो यकजहती है वो भी बनी रहे, जो हमारा दस्तूर है उसकी भी हिफाजत हो सके। इसी के साथ खुसूसी प्रोग्राम मुबाहिसा अपने अख्ताम को पहुँचता है। अल्लाह हाफ़िज़।